Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most beneficent, the merciful. हजारों लाखों करोड़ों दरूदो सलाम आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसहबिहि वसल्लम की ज़ाते बाबरकात पर। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम आप मुअल्लिम इंसानियत हैं। नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसहबिहि वसल्लम का फरमाने अज़मत निशान है, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, बेशक मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया। आज हम बात करते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसहबिहि वसल्लम के तरीक़ाए तदरीस के हवाले से मौजूदा जो हालात हैं वो किस तरह आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसहबिहि वसल्लम की टीचिंग के मुतकाज़ी हैं, डिमांडिंग हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो प्रॉफिटिक टीचिंग मेथोडोलॉजी है वो क्या है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का तरीका तदरीस मुनफरिद और अपने अंदर हमाजहत खूबियों का हामिल है। सबसे पहले बात करते हैं यूज ऑफ स्टोरीज एंड प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स। सबक आमोज और अमली मिसालों के जरिए आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम को सिखाया, उनकी रहनुमाई की। तो आपका जो फर्स्ट यूनिक मेथड ऑफ टीचिंग है दैट इज यूज ऑफ स्टोरीज एंड प्रैक्टिकल एग्जांपल्स। नंबर 2, क्वेश्चन एंड आंसर मेथड। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए किराम यानी लर्नर्स को सवालों जवाब के जरिए तालीम दिया करते। आपका जो लर्निंग मेथड वो क्या है कि आप सवाल पूछते, क्वेश्चनिंग मेथड, जिससे लर्नर्स में तजस्सुस पैदा होता, सस्पेंस डेवलप होता और सोचने पे मजबूर होते वो कि हमने इसका क्या जवाब देना है। प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन एंड ट्रेनिंग यानी अमली मुशाहिदात के जरिए तरबियत करना। यहां पर न सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए किराम को तालीम देते बल्कि अपने अमल से भी उस बात को साबित करते और डेमोन्स्ट्रेशन के जरिए भी सहाबाए किराम की रहनुमाई फरमाते। उनको इस हवाले से भी आप तरबियत उनकी फरमाते। टीचिंग अकॉर्डिंग टू द लेवल ऑफ द लर्नर्स यानी तलबा का जो जहनी मेयार है उसके मुताबिक उनकी तरबियत करना, उसके मुताबिक उनको तालीम देना। टीचिंग मेथोडोलॉजी अकॉर्डिंग टू द लेवल ऑफ लर्नर्स, अकॉर्डिंग टू द लेवल ऑफ स्टूडेंट्स। मॉरल एंड स्पिरिचुअल डेवलपमेंट यानी अखलाकी और रूहानी तरबियत करना। अब हम बात करते हैं जो आज का मौजूदा दौर है, जो प्रेजेंट सिचुएशन है या प्रेजेंट एजुकेशनल करिकुलम है, वो किस तरह आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो टीचिंग मेथोडोलॉजीज हैं उनका मुतकाज़ी है। उसको जरूरत है कि वो जो मेथोडोलॉजी है उसके मुताबिक उसको डिजाइन किया जाए। आज की जो टीचिंग मेथोडोलॉजी है, आज का जो एजुकेशनल सिस्टम है वो ग्रेड्स और नंबर्स की बात करता है। उसकी वजह से लर्नर्स में सोशल और एथिकल इश्यूज आ रहे हैं। लर्नर्स में कैरेक्टर बिल्डिंग की कमी है। मींस जो प्रेजेंट एजुकेशनल सिस्टम है, जो प्रेजेंट एजुकेशनल करिकुलम है, दैट इज टोटली लैकिंग द कैरेक्टर बिल्डिंग, that is lacking the moral and spiritual development. So according to the prophetic teaching methodologies, a lot of lessons for today's educational system or curriculum. Number 1, integrating the character building in curriculum. यानी किरदार साजी के हवाले से हमें अपने करिकुलम को डिजाइन करने की जरूरत है। निसाब साजी में उस तरह की तब्दीलियां लाने की जरूरत है। नंबर 2, promoting the questions and डिस्कशन मेथड्स यानी सवालों जवाब और मबासा करने की जो तदरीसी हिकमत अमलियां हैं
ان کو موجودہ کریکولم میں شامل کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اس سے سوسائٹی میں لرنرز میں ٹالرنس ڈیولپ ہوگا، دوسروں کی اوپینین کو برداشت کرنے کا ان کے اندر جذبہ آئے گا، ان کے اندر وہ ٹیکنیکس آئیں گی کہ ہم نے دوسروں کے جذبات کو کیسے محسوس کرنا ہے، ان کا کیسے احترام کرنا ہے. نمبر 3، انکریجنگ پریکٹیکل ایکٹیویٹیز، یعنی عملی سرگرمیوں کے ذریعے لرنرز کو سکھانے کی میتھڈولوجیز کو انٹروڈیوس کروانا بہت زیادہ ضروری ہو گیا ہے. نمبر 4، ٹیچر ایز اے رول ماڈل اینڈ سافٹ اپروچ، یعنی استاد کا مثالی ہونا اور پھر اس کا نرم ہونا. آج کا جو اسٹوڈنٹ ہے، جو لرنر ہے، وہ اس چیز کو بھی ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ اس کے جذبات کو، اس کی فیلنگز کو، اس کے ایموشنز کو سمجھا جائے اور اس کے مطابق اس کو ڈیل کیا جائے. مینس آج کا ٹیچر جو ہے اس کو فیسیلیٹیٹر ہونا چاہیے، اس کو ہولسٹک ڈیولپمنٹ کی طرف جانا چاہیے، اس کو ایز اے مینٹور کام کرنے کی ضرورت ہے، اور یہی ہمیں پروفیٹک جو ٹیچنگ میتھڈولوجیز ہیں وہ سکھاتی ہیں. نمبر 5، emphasis on spiritual and moral development، یعنی روحانی اور اخلاقی قدروں کی تعلیم دینا، ایون ان کو پروان چڑھانا، ان کو پروموٹ کرنا، یہ بھی آج کے کریکولم میں شامل ہونا ضروری ہے. Prophetic teaching methodologies are timeless، مینس یہ ہر دور کے لیے ضروری ہے. یہ ایسی حکمت عملیاں ہیں، یہ ایسا طریقہ تدریس ہے جو ہر دور کے لیے ہے، اور موجودہ دور کے لیے بھی اس کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. Adopting these teaching methodologies, we can solve today's so many issues, so many problems. عہد کریں اس ماہ ربیع النور شریف میں ہم جہاں جہاں پر ہیں، جیسے ہیں، جس مقام پر ہیں، جس کیپیسٹی میں ہیں، ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم پروفیٹک ٹیچنگ میتھڈولوجیز کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کریں گے، تاکہ ہماری سوسائٹی میں ٹالرنس ڈیولپ ہو، ہماری سوسائٹی میں احترام، اخوت، محبت جیسے جذبات جنم لیں، اور ہم ایک پرامن معاشرے کی بنیاد ڈالیں. آپ جب تاریخ میں دیکھتے ہیں تو نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اسی میتھڈولوجی نے ان لوگوں کو سربلند کیا، عروج عطا کیا، اور دنیا پہ حکمرانی بھی انہی کو نصیب ہوئی. کہ آج کا ماڈرن ورلڈ جو ہے وہ انہی پروفیٹک ٹیکنیک کو اور میتھڈولوجیز کو اڈاپٹ کر کے اپنے لیے امن کی راہ تلاش کر سکتا ہے. مجھے کہتے ہیں محمد طاہر ربانی، بائی پروفیشن اینڈ پیشن ایک ٹیچر ہوں. مینٹورنگ، انٹرپرینیورشپ، ٹیچنگ ٹریننگز اور ہیلتھ کے حوالے سے بات کرنا مجھے بہت اچھا لگتا ہے. آپ کو اگر آج کی ویڈیو سے کچھ نیا سیکھنے کو ملے تو لازمی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اللہ پاک ہم سب پہ اپنا خصوصی فضل و کرم فرمائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.